अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रोशनदीन दियामरी। नाज़रीन, आज हम कराकरम जो रोड है उसके हवाले से बात करेंगे। शाहर रेशम भी जिसे कहते हैं, ये यहाँ से इस्लामाबाद से अगर इसके आप नॉर्थ की तरफ जाते हैं तो ये वाया आप हरीपुर, हरीपुर से आप एबटाबाद, एबटाबाद से मानसेरा, मानसेरा से आप बटाग्राम, बटाग्राम से बिशाम, बिशाम से लोअर कोहिस्तान, अपर कोहिस्तान, फिर वहाँ से गिलगित बल्तिस्तान का इलाका शुरू हो जाता है। नाज़रीन, ये जो रोड है इसके हवाले से हम अक्सर गाय बगाए बात करते हैं कि इस रोड पे हमारे गिलगित बल्तिस्तान के बड़े पैमाने पर एक्सीडेंट होते हैं, या कोई भी ट्रैवलिंग होती है तो अक्सर वो बेशतर ऐसा होता है कि कोई एक्सीडेंट होता है जिसकी वजह से बड़ी अमवात हो जाती हैं। ये क्यों? इस पे दुनिया में क्या इस किस्म की कोई और रोड नहीं है? क्या इस किस्म की कंस्ट्रक्शन दुनिया में कहीं है, या ये ही दुनिया का अनोखा है एक रोड है? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दुनिया में इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक और इससे भी ज़्यादा मुश्किल तरीन इलाक़ों से रोड गुज़रते हैं। बट हमारे जो शहर रेशम है या कराकरम है, इस पे जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि इस रोड के हवाले से इसके मेंटेनेंस और इस रोड को जो मेंटेन रखने के लिए NHA की तरफ से जिस इदारे को ये ठेका दिया गया FW का, उनकी तरफ से कोई इस किस्म की बहुत ज़्यादा केयरलेस, और वो बिल्कुल ही एक ऐसे निकम्मा इदारा है जो कोई काम भी ठीक से नहीं करता। आप इस रोड पे जब आप गुज़रते हैं तो इस रोड की एक साइड पे आपको जो रिवर इंडस आपको साथ नज़र आएगी। आप बिशाम से जैसे आप आगे की तरफ निकलें तो एक ऊपर रोड होता है, और उसके साथ बिल्कुल नीचे पैरेलल नीचे, यानी कि रोड है पहाड़ को काट के बनाया हुआ है, बिल्कुल उसके स्टीप नीचे आपको जो है ना वो दरिया सिंध उसके साथ ये पैरेलल चलती रहेगी। आपको तकरीबन दियामिर के जो हदूद तक आप जब जाते हैं, जहाँ से दियामिर जो गिलगित बल्तिस्तान का जो आप टेरेटरी जहाँ से शुरू हो जाती है, वहाँ तक ये रोड और दरिया बिल्कुल पैरेलल आप साथ साथ चलते हैं। अगर कोई नया बंदा वो उसकी तरफ से खिड़की से अगर बाहर झांकता है तो वो शायद जो दिल के मरीज़ हैं उनके लिए इस रोड पर चलना बहुत मुश्किल हो जाता। अब इस रोड पे सेफ्टी के मेयर किस कदर हैं, आप इसका अंदाज़ा कर लें कि जितनी भी दुनिया में अगर कोई रोड बनता है तो उसके रोड के आप रिटेनिंग वाल्स जिस तरह से रिटेनिंग वाल्स होती हैं और आउट साइड पर सेफ्टी वाल्स लगाई जाती हैं, या कोई लोहे की कोई उन्होंने कुछ ब्लॉक्स लगाते हैं कुछ ना कुछ मोड़ में, ख़ासकर जो जहाँ से भी आपने टर्न्स होती हैं वहाँ पर कोई आगे कोई कंक्रीट के, कुछ स्टील के, कुछ ऐसे जो है ना वहाँ पर वॉल्स बनाते हैं जिसकी वजह से अगर कोई गाड़ी खुदा ना खास स्लिप भी हो जाती तो उससे लग के वो रुक जाती। आप इस रोड पे जाएं, आपको कहीं भी ऐसे कोई स्ट्रक्चर नज़र नहीं आएगा कि वो बड़े बड़े ख़तरनाक ऐसे मोड़ हैं, डरावने मोड़, जहाँ से गाड़ी मामूली से गलती की वजह से सैकड़ों लोगों की, जितने गाड़ी में लोग होते हैं सारे शहादतें उनकी होती हैं, अक्सर व बेशतर ऐसे ही। उसके साथ साथ स्लाइडिंग का एक बहुत बड़ा मसला हमेशा रहता है कि उसकी वजह ये है कि इस अगर आजकल के वक्त में आप अगर जाते हो इन्हीं दिनों में तो आप देख लीजिए नीचे से आप KK जा रहे, ऊपर से आपके पास प्रेफरी जो दियामिर बादशाह डैम के प्रेफरीज रोड्स बना रहे हैं, उसके साथ साथ जो सी पैक के रूट बन रहे हैं वो पहाड़ को उन्होंने ऊपर से काट के वही पहाड़ जो नीचे फेंक रहे होते हैं, तो उसकी वजह से स्लाइडिंग होकर बड़े गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की डेथ हो जाती है। ये एक बड़ा लॉन्ग टर्म मसला है कि जिसके ऊपर अभी कभी काम नहीं हो। ये जो बुनियादी जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि जो इस रोड पे जितनी भी ट्रैवल होती है, आप गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से अगर आप सर्च कर लें कराकरम पे तो आपको हर महीने कोई ना कोई आपको हादसा नज़र आएंगे। अच्छे खासे नंबर पर कोई बस, कोई गाड़ी, कोई ना कुछ एक्सीडेंट होता नज़र आता है। उसकी वजह यह है कि वो रोड के जो आउटसाइड रिटेनिंग वॉल्स, ना कोई वहाँ पर कोई लाइटिंग का सिस्टम है। तो दुनिया की जितनी भी बड़े शाहराए हैं वहाँ पर आपको कोई मोड़ है, रात के टाइम आप गाड़ी जा रहे, कोई रेड वो नीचे लगाए जाते हैं वो जो बल्ब टाइप के, या कोई कुछ लाइट्स लगती हैं, जब आप उसके ऊपर लाइट पड़ती है तो वो चमकते हैं, कोई रेड कलर के होते हैं। जितने भी बड़े ये आप मोटरवेज पे देख लें तो वहाँ, लेकिन उस रोड पे आपको ऐसा कोई नज़र नहीं आएगा। मोड़ पे एटलीस्ट बड़े बड़े उनके लाइट्स लगी होते हैं, और दुनिया के जितने जो डेवलप ममालिक हैं, इवन कि पाकिस्तान के आप शहर मोटरवेज पे और दूसरी जगहों में उन्होंने वो लगाए होते हैं, मोड़ पे ऐसे शीशे टाइप के लगाते हैं जिस पे नज़र आती है दूसरी साइड पे। ये बिल्कुल अंधा रोड होता है। आप पूरे कराकरम हाईवे पे यहाँ से आप जब गिलगित की तरफ जाते हो तो आपको कहीं पे भी कोई ना तो रिटेनिंग वाल नज़र आएगी बाहर से, ना कोई लोहे की वाल नज़र आएगी, ना इस किस्म की कोई आपको लाइटिंग नज़र आती, जिसकी वजह से
ہمارے سینکڑوں لوگوں کی جانیں چلی جاتی ہیں۔ یہ جتنا بھی انسیڈنٹ ہے یہ ایک کرمنل افینس ہوتا ہے، جس ادارے کی ذمہ داری ہے جو اس روڈ کو ٹھیک کرنے کے لیے کروڑوں اربوں روپے کا جو بجٹ عرصے سے ہضم کر رہے ہیں، ان کی طرف سے کبھی اس حوالے سے کام نہیں کیا گیا۔ ہم جب اس حوالے سے بات کرتے ہیں تو یا ہمارے گلگت بلتستان کی کوئی جو کمیونٹی اس حوالے سے پروٹیسٹ کرتی ہے تو کوئی اس کی خاطر خواہ نتائج نہیں آتا، کیونکہ گلگت بلتستان کے لوگ کو اس قدر اہمیت نہیں دی جاتی، ہمارے آواز کو اس قدر اس کو اہمیت نہیں دیتے ہیں، اور اس پہ ہماری بات سننے کو کوئی تیار نہیں ہوتا۔ ناظرین، ان علاقوں سے گزرتے ہوئے گلگت بلتستان کے لوگ، آپ نے یہ بھی سنا ہوگا، گلگت بلتستان کے جتنے بھی طلبہ ہیں جو بڑے شہروں میں یا دور دراز علاقوں میں جب آتے ہیں تو وہ سالوں بعد جو ہے نا اپنے علاقوں کی طرف موو کر لیتے ہیں۔ اس کی بڑی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس طرح کا گندہ روڈ جو خیر اتنا زیادہ نہیں ہے، کوئی 500 کلومیٹر 600 کلومیٹر کا روڈ ہے، جو نارملی جس کے اوپر 4 گھنٹے 5 گھنٹے 6 گھنٹے کا سفر ہونا چاہیے، وہ ہم اس روڈ پہ 24 گھنٹے بسا اوقات 2 دن لگ جاتے ہیں۔ معمولی سا روڈ بلاک ہو جاتا ہے، 2 دن تک روڈ بند ہو جاتے ہیں۔ اب یہ جو ذمہ داری ہوتی ہے جس ادارے کی، جس ادارے کا یہاں پر جو ڈیوٹی ہے وہ وہاں پر پورا نہیں کر لیتے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کی ایک اور بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، کوئی بھی بڑی نیشنل ہائی وے ہے جس کے اوپر یہ سی پیک کا روٹ ہے یا چائنا کے ساتھ پاکستان کا بانڈنگ اسی روڈ کے تھرو ہوتی ہے، وہاں پر ریسکیو کے لیے آپ کو کوئی گاڑیاں نظر نہیں آئیں گی، ریسکیو کی کوئی مشینری نظر نہیں آئے گی۔ کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے، کہیں پہ روڈ بلاک ہوتا ہے تو کسی دور دراز علاقے سے دوسری گاڑی بلائی جاتی ہے، وہ جب تک آتے ہیں یا دوسرے ڈسٹرکس ان کو موو کی جاتی ہے، کوئی ریسکیو کا سسٹم نہیں ہے۔ اس روڈ کے علاوہ آپ کو دیکھ لو تو کوئی اس قسم کی ایمرجنسی کوئی سروس کے لیے آپ کو کوئی فیسلٹیز نظر نہیں آتی ہیں۔ پورا روڈ پر آپ ویران بیابان روڈ ہے، نہ تو کوئی وہاں پر انسان نظر آتا ہے، انسان کی ذات، اور روڈ کے علاوہ نہ کوئی اس طرح کی کوئی سیکیورٹی کے اداروں کے کوئی لوگ وہاں پر موومنٹ ہو، کوئی ٹریفک کنٹرول سسٹم بالکل بھی نہیں ہوا تھا۔ آپ اگر رات کو جاتے دن کو جاتے ہیں تو جب کوئی بھی انسیڈنٹ ہوتا ہے، کوئی حادثہ ہوتا ہے، انہوں نے کنوے کے فارم میں پورے علاقے کے لوگوں کو ڈسٹرب کر کے وہاں پر 10 گھنٹے کھڑے کر کے ایک ساتھ لے کر جاتے ہیں، وہ کوئی سلوشن نہیں ہے۔ لانگ ٹرم ہمارے ہاں یہ کہ اس کے حوالے سے کوئی ایک پلاننگ کرنے کی ضرورت ہے، کچھ چند پوائنٹس کے اوپر جو ہے ارجنسی کے لیے ریسکیو کی کوئی ادارے بنانے چاہیے جو کوہستان سے لے کر وہاں تک جو اس علاقے میں وہ ٹیک اوور کر لے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو روڈ کا جو والز ہیں، سیفٹی والز ہیں یا ریٹیننگ والز ہیں، جہاں پر والز لگانے کی ضرورت ہے، وہاں پر جہاں پر لوہے کی جو ہے نا وہ گریڈز یعنی کہ اس طرح کی کوئی کور لگا لے، وہ خاص کر جو موڑ ہیں، جو روڈ کے جو موڑز ہوتے ہیں جہاں سے گاڑیاں مڑتی ہیں، ان علاقوں میں تو کم سے کم بہت ضروری ہے اس قسم کی ریٹیننگ والز لگانے کی، اور وہاں پر وہ شیشے لگا لیں، میرر ٹائپ کا ہوتا ہے اس سے، تاکہ جو گاڑی اس سائڈ سے نظر آ رہے ہے اس کو بھی پتہ لگے۔ اور روڈ کے ہاں بیچ میں وہ جو ریڈ جو لائٹس لگی ہوتی ہیں، ایون آپ موٹر وے پہ دیکھ لیں یا کہیں پہ بھی، تو وہ جب کوئی گاڑی کے رات کو لائٹ پڑتی ہے تو اس کو پتہ لگتا ہے کہ میرا یہ والا جو لوکیشن یہاں تک ہوتا ہے۔ اور دوسرا، اس روڈ پہ جو بڑے پیمانے پر اتنے گڈھے اور وہ اتنا خراب روڈ ہے کہ اس روڈ کو ریکور کرنے کی بجائے یہ جو ایف ڈبلیو والا جیسے نکمے ادارے سے اٹھا کر کسی این ایچ اے کو چاہے کہ اس کو خود دیکھ لے، کسی ایسے ادارے کو کم سے کم دے دے جو اس کی ٹیک کیئر کرے۔ ناظرین، اس روڈ پہ ہمارے سینکڑوں لوگوں کی جانیں شاہدتی ہیں۔ آج بھی جو ہے نا میں اس قراقرم پہ ایک ہماری گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوا جس میں بہت بڑے پیمانے پر شہادتیں ہوئی۔ ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب اس روڈ پہ کوئی بھی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو اس میں جو اس گاڑی میں سوار 70% 90% لوگوں کی شہادتیں ہوتی ہے، 10% لوگ بچتے ہیں۔ اس کا سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اس روڈ کے الانگ کوئی وال نہیں ہوتی، کوئی ریٹیننگ وال نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے بہت حادثات کا شکار ہوتے ہیں۔ امید ہے کہ کبھی نہ کبھی تو ہماری آواز سنی جائے گی، ہمارے ان مسائل کو حل کر لیں گے۔ نیکسٹ ولاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ